नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू मा लकुम इज़ा क़ील लकुम मुनफ़िरू फ़ी सबीलिल्लाह। क्या ईमान के दावेदारो, क्या हो जाता है तुम्हें, क्या प्रॉब्लम है तुम्हें या क्या मसला है तुम्हें कि जब तुम्हें कहा जाता है कि अल्लाह की राह में निकलो, इस्सक़ल तुम इलल अर्ज़, तो तुम ज़मीन पर ही चिमटे जाते हो, ज़मीन के साथ ही चिमटे जाते हो। आरज़ी तुम बिल हयात दुनिया, तो क्या तुम राज़ी हो गए हो दुनिया की ज़िंदगी पर। मिनल आखिरा, आखिरत को छोड़कर, फमा मता उल हयात दुनिया फिल आखिरति इल्ला कलील, कि नहीं है दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के मुकाबले में मगर बहुत कलील, बहुत कम। और इसका कंपैरिजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिम शरीफ की हदीस में करवा दिया कि तुम में से कोई समुद्र पे अपनी उंगली डाले और देखे कि समुद्र से जब उंगली निकाली तो उंगली पर कितना पानी लगा है। यह है दुनिया की ज़िंदगी जो बहुत ही कलील है और आखिरत पूरा समुद्र है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अब थोड़ा सा हम इसका जायज़ा ले लेते हैं कि ये जंग कौन सी जंग है, किस जंग के लिए उकसाया जा रहा है। ग़ज़वा तबूक के लिए उकसाया जा रहा है। सुलह हुदैबिया जो सन 6 हिजरी में हुई, उसके बाद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि आपकी जो बेइज्जत मुबारक है पूरी दुनिया के लिए थी कि आपको पूरी दुनिया के लिए उनकी हदायत के लिए भेजा गया था और आपके बाद कोई नबी भी नहीं आना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खतूत लिखने शुरू किए, दावत देनी शुरू की लोगों को, बहुत सारी कौमों को, बहुत सारे मुल्कों की तरफ भेजे। रूम में जो था वो कैसर था, ईरान का बादशाह कसरा था, मुकुकस जो था वो मिस्र में था, नजाशी वो वाला नजाशी तो नहीं थे जिनका नमाज जनाजा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ाई, लेकिन ये उसकी जगह दूसरा नजाशी, ये भी ईसाई बादशाह था। और इसी तरह आपने खतूत जो है मुख्तलिफ़ जगह पर भेजे, जैसे मिस्र में भी भेजे, मुकुकस को भेजे। ख़त लेकर जब आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आते जाते थे तो उनको दावत देते थे कि एक अल्लाह की इबादत की तरफ आ जाओ ताकि अमन पाओगे। बहरहाल इसी तरह एक ख़त गया शाह बसरा की तरफ। ये रूमी हुकूमत के हित जो है ज़ेर नगी थे। शख्स था वहाँ पे जो उस वक़्त हुक्मरान था, वो था शर्जील बिन गस्सानी। इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एलची, इनकी तरफ एलची बना के भेजा गया हारिस बिन अज़री रज़ियल्लाहु अन्हु को। इस मलून शख्स ने जब उन्होंने दावत दी तो ये इतना तकब्बर वाला था कि इसने किसी किस्म के सकाफ़ती जो होता है या जो भी होते हैं एक दूसरे के साथ एक तल्लक होता है, उसका जो एक सफ़ीर आता है कि उसके साथ कैसे बर्ताव करना है, इसने कोई लिहाज ना किया और इसने हज़रत हारिस बिन अज़री को शहीद कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और सफ़ीर का कत्ल ऐसे ही है जैसे ऐलान जंग हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जब ये बात पहुंची, अल्लाह अकबर, तो आपने कहा कि हम इंतकाम लेंगे हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु अन्हु का, क्योंकि उन्होंने सफ़ीर को कत्ल करके ऐलान जंग किया है शाह बसरा ने, तो हम इंतकाम लेंगे। और आपने इसके लिए सबसे पहले तो ये इंतकामी कार्रवाई की कि आपने एक लश्कर तैयार किया 3000 सहाबा पर मुश्तमिल, सिपह सलार बनाया हज़रत ज़ैद बिन हारसा को, और हदायत भी की कि अगर ज़ैद बिन हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु हो शहीद हो जाए तो फिर जाफ़र तैयार जो हैं वो सिपह सलार होंगे, और अगर वो भी शहीद हो जाए तो उनके बाद अब्दुल्ला बिन रवाहा वो जो है सिपह सलार होंगे, और अगर वो भी शहीद कर दिए जाएं तो फिर तुम जिसको मर्जी चुन लेना। बहरहाल ये तीनों जो हैं अजीम सहाबा, इन्होंने शहादत का रुतबा पाया, ये तीनों शहीद हुए। उसके बाद कमान संभाल ली हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने, जो कि अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार हैं, बड़ी हिकमत के साथ, क्योंकि इनकी मदद के लिए, शाह बसरा की मदद के लिए कहते हैं कि रोम से जो लश्कर आया वो 1 लाख पर मुश्तमिल था, 3000 का मुकाबला 1 लाख के साथ। तो बड़ी हिकमत से लश्कर को बाकी लोगों को बचा कर ले आए, जो शहादतें हुई वो हो गई, बाकी लोगों को बचा कर ले आए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब मैं खुद चाहूँगा। आपने नफ़ीर आम, आलान आम कर दिया कि अब सबको निकलना है, जो भी साहिब इस्तिताअत है, जिसके पास सवारी का इंतज़ाम है, जो चाहे कोई बूढ़ा है या जवान है
یعنی بوڑھا بھی یہ نہیں کہ بہت زیادہ لاغر نہ ہو یا ضعیف نہ ہو، کمزور بہت زیادہ نہ ہو گیا ہو، یا کوئی اندھا یا کوئی لنگڑا یا لولا، جو ایک عذر ہے جس کی وجہ سے کوئی نہیں جا سکتا، باقی سب کو نکلنا ہے۔ یہ غزوہ تبوک، اور آپ نے اعلان عام کیا کہ ہم تبوک کی طرف جائیں گے۔ سفر تقریباً 700 کلومیٹر، 750 800 بھی آتا ہے، اتنا لمبا سفر تھا، اور یہ بھی اعلان عام کیا کہ میں روم کی طرف جا رہا ہوں۔ اب یہ حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کی طرف جا رہے تھے تو آپ نے بڑی رازداری سے، اور ہوتا ہے جنگوں میں رازداری اختیار کی جاتی ہے، یہ جنگی حکمت عملی ہے اور اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن یہاں آپ نے اعلان عام کیا۔ اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے بھی اس چیز کی طرف اشارہ مل رہا ہے ہمیں، جہاں اللہ فرما رہے ہیں اس آیہ مبارکہ میں، آیت نمبر جو ہے 38 ہے سورہ التوبہ کی، یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ، کہ کیا ہو گیا تمہیں اے مومنو، اے مسلمانوں، اے ایمان کے دعوے دارو، جب تمہیں کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے لیے نکلو اللہ کی راہ میں، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود نکل رہے ہیں، اثقلتم فی الارض، تو تم زمین ہی کے ساتھ چمٹے جاتے ہو، ارضیتم بالحیات الدنیا، تو کیا تم دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے ہو، من الآخرہ، آخرت کو چھوڑ کر، فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرۃ الا قلیل، نہیں ہے یہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں مگر بہت کم۔ یہاں سے غزوہ جو ہے تبوک کے مختلف، جو جب اعلان تبوک ہوا، غزوے کا اعلان ہوا تبوک جانے کا، تو پھر بہت سارے جو ہے سب لوگوں کو کہا گیا کہ اب سب نے نکلنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ویسے بھی اطلاع مل گئی کہ روم تک بھی یہ اطلاع پہنچ گئی ہے، کہ کچھ سوداگروں نے آ کے بتایا کہ رومی سلطنت کا بادشاہ ہرقل جو ہے، ہرقلیس اس کا نام تھا، وہ مدینے پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ تو آپ نے کہا کہ وہ نہیں، ہم جائیں گے وہاں پر۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی مسلمان تھے ان سب کو دعوت دی کہ اب سب کو نکلنا ہے، چاہے دیہات میں جو رہ رہے تھے ان کے لیے بھی دعوت تھی، جو بھی اسلام قبول کر چکے تھے ان سب کے لیے تھی۔ یہ دن تھے گرمی کے، کھجوریں پکی ہوئی تھی، موسم بھی گرم تھا، سفر بھی لمبا تھا، 600 700 800 کلومیٹر کا سفر، اور پھر اللہ اکبر، کھجوریں، یہ بھی تھا کہ انحصار بھی جو تھا مدینے کا معیشت کا یا معاشرت کا، وہ معیشت کا جو تھا، ڈیفینیٹ معیشت ہی ہوتی ہے، اس کا انحصار کھجوروں پر تھا۔ اب اگر سارے لوگ چلے جائیں تو عورتیں پیچھے رہ جائیں گی یا کمزور لوگ رہ جائیں گے، تو وہ کتنا اتار لیں گے، تو یہ بھی ڈر تھا کہ قحط نہ ہو جائے، کھجوریں ضائع نہ ہو جائے۔ تو بہرحال یہ ایک بڑی جنگ تھی، جسے جیش الاسرہ کہا جاتا ہے، کہ بڑی مشکل جنگ۔ جیش جو ہے وہ لشکر کے لیے آتا ہے، اور یا جیش لڑنے کے لیے بھی آتا ہے، تو بہرحال جیش الاسرہ کہا جاتا ہے اس جنگ کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا کہ ہرقل کے حملے کے انتظار کیے بغیر پیش قدمی کی جائے گی، اور ہم وہاں پہنچیں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفیر اعلان عام کر دیا، اللہ نے عام کر دیا کہ اب ہر شخص جو نکل سکتا ہے اس کو نکلنا ہے۔ تیاری کا حکم دے دیا۔ آزمائش بہت بڑی تھی، جیسے میں نے پہلے کہا کہ مدینہ میں اس وقت کھجوریں پک چکی تھی۔ تیسرا یہ کہ موسم بھی بڑا گرمی کا تھا، جیسے بات ہو چکی ہے، آسمان سے سورج جو ہے وہ شعلے برسا رہا تھا، صحرا کا سفر ہو اور اوپر سے گرمی کا موسم ہو، اللہ اکبر۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خود کمان سنبھالے ہوئے تھے، خود اس مارکے میں جا رہے تھے، کیونکہ سفیر کو قتل کیا گیا تھا، پھر یہ بھی پتہ چلا کہ ہرقل جو ہے وہ مدینے پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ سفر لمبا تھا، لقدک صحرا سے گزر کر جانا تھا، انتہائی مشقت والا سفر، جان و مال کی قربانی کا یہ مارکا تھا، یہ جہاد تھا۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 30,000 کا جریٹ لشکر تیار کیا، صحابہ کرام آپ کے ساتھ تیار ہوئے اور تبوک روانہ ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے ہرقل کے دل میں ایسی دہشت ڈال دی کہ آپ وہاں پر کافی دن رکے رہے، اور جو ارد گرد کے قبیلے تھے انہوں نے آپ کے ساتھ آ کے معاہدے کیے، اور پورے عرب پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی داغ بیٹھ گئی کہ ہرقل جیسا بادشاہ مقابلے پہ نہیں آیا۔ ہرقل کو سمجھ میں آ گئی تھی
کیونکہ جب نمائندہ آیا تھا جو اس نے پڑھ کر سنایا تھا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، لیکن وہ کیونکہ اپنی بادشاہت نہیں چھوڑنا چاہتا تھا اور اس نے کوشش بھی کی تھی کہ لوگوں کو مائل کیا جائے، لیکن بادشاہت نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، تو اس لیے اس نے پھر جنگ کا ارادہ کیا۔ بہرحال یہ جو ہے پورا روب جو ہے اب پورے عرب پر مسلمانوں کا روب ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بازی کی بدولت اور صحابہ کی اس جان بازی کی بدولت کہ اتنے جان باز ہیں کہ ہیریکل بھی ان کے مقابلے میں نہیں آیا۔ بہرحال یہ جیش جو ہے، جیسے میں نے کہا، جیش الاسرہ ہے، بہت مشکل حالات کی جنگ تھی، اور بہرحال اب مسلمانوں نے جو ہے وہ اس جنگ میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے جو آگے ہم پڑھیں گے، وہ بہت سارے مسلمانوں کا امتحان ہو گیا کہ کون ہیں جو منافق ہیں۔ دیکھیں، منافق وہی ہوتا ہے جو کلمہ پڑھتا ہے، مسلمان کہلاتا ہے۔ اب اس جنگ سے پتہ چل گیا کہ کون کون لوگ منافق ہیں، کیونکہ جب یہ نفیر عام ہوا، اعلان عام ہوا کہ ہر شخص کو نکلنا ہے جو بھی استطاعت رکھتا ہے، جو جا سکتا ہے، جیسے میں نے کہا کہ لنگڑا، اندھا، یا بہت ہی ضعیف، یا وہ جس کے پاس کوئی سواری کچھ بھی نہیں ہے، تو وہ اس طرح کہ ہم آگے پڑھیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہت سارے لوگ آئے کہ ہمیں کچھ سواری مہیا کر دیں، لیکن ڈیفینیٹلی ایک ایک اونٹ پر پہلے سے ہی 4 6 لوگ تھے، تو سواری کا انتظام نہ ہوا تو وہ روتے ہوئے نکلے۔ صحیح سچے مسلمان تھے، لیکن منافق جو ہے وہ مختلف ہیلے بہانے کر رہے تھے، اور ہیلے بہانے کر کر اپنے آپ کو بچا رہے تھے کہ چاہے ہمیں نہ جانا پڑے۔ مال تھوڑا بہت دینے کو تیار تھے، لیکن جان کی بازی لگانے کے لیے تیار نہ تھے۔ بہرحال ہیلے بہانے سے وہ روکے، ساتھ نہیں گئے بہت سارے منافق جو تھے۔ آنے والی آیات میں ایسے ہی لوگوں کا ہمیں تذکرہ ملے گا جو منافق تھے، کیسے انہوں نے ہیلے بہانے تلاش کیے اور کیسی کیسی باتیں کرتے رہے، اسی پر تبصرہ آئے گا۔ میں نے اس لیے تمہید بندی کی کیونکہ ہم شروع کر رہے ہیں، اب غزوہ تبوک کے بارے میں بہت سارے آیات ہیں تو ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ سمجھ میں آئے۔ بہرحال اس آیت میں جن لوگوں کی طرف کہ کیا ہو گیا ایمان والا، تم کیوں نہیں نکلتے اللہ کی راہ میں جب تمہیں بلایا جا رہا ہے، اور تم زمین کے ساتھ ہی چمٹ کر رہ گئی ہو، اور تم نے دنیا کی زندگی کو ترجیح دے رہے ہو آخرت کی زندگی پر، حالانکہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں بہت کم ہے۔ تو اس آیت مبارکہ میں کمزور مسلمانوں کو بھی ابھارا جا رہا ہے، ان کو بھی جھنجھوڑا جا رہا ہے، اور اسی طرح منافقوں کو بھی۔ لیکن آگے جا کے جب آیت نمبر 42 پر ہم پہنچیں گے، 42 پر، تو وہاں پر سارا خطاب پھر منافقین کی طرف ہی موڑ دیا جائے گا، زیادہ تر وہاں پر منافقین کا ہی تذکرہ آئے گا۔ اگلی آیت میں اللہ فرما رہا ہے اِلَّا تَنْفِرُوا يُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا عَلِيمًا، اگر تم نہیں نکلو گے اے مومنو، مومن کہلاتے ہو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو جائے اور تم نہ جاؤ، تمہیں اپنی زندگیاں بڑی عزیز ہیں، تمہیں اپنے آپ کو، تمہیں گرمی زیادہ لگتی ہے یا تمہیں زیادہ تکلیف ہوتی ہے، تو اگر تم نہیں نکلو گے تو اللہ تمہیں عذاب دے گا، بہت دردناک عذاب۔ وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اور تمہاری جگہ کوئی اور قوم کو لے آئے گا، تم نہیں کرو گے تو کسی اور کو لے آئے گا، تبدیل کر دے گا، تمہاری جگہ کچھ اور لوگوں کو لے آئے گا۔ جیسے سورہ محمد میں آتا ہے کہ اگر تم منہ پھیرو گے تو اللہ تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے آئے گا، اور وہ تمہاری طرح نہیں ہوں گے، وہ اللہ کی راہ میں جہاد کو پسند کرنے والے ہوں گے، اللہ کی راہ میں جان و مال قربان کرنے والے ہوں گے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے آئے گا۔ اللہ نے تو اپنا جھنڈا کسی کو نہ کسی کو دینا ہی ہے۔ وَلَا تَضُرُّهُ شَيْئًا، اور تم اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، تمہاری اوقات ہی کیا ہے، تمہاری حیثیت ہی کیا ہے، اور تمام انسانوں کی حیثیت کیا ہے اللہ کے سامنے، اس کائنات کی کیا حیثیت ہے۔ یہ پوری کی پوری کائنات، یہ پوری کی پوری جو ہماری زمین ہے، یہ زمین جو ہے اللہ کی کائنات جو اتنی وسیع ہے کہ جس کے بارے میں ہم اندازہ ہی نہیں کر سکتے۔ ایک بلیک ہول کی بات کیجئے تو اس میں کتنی گلیکسیز جو ہیں وہ جا سکتی ہیں، اور ایک گلیکسی کو دیکھا جائے اور کتنی گلیکسیز ہیں، ہزاروں کے حساب سے، لاکھوں کے حساب سے، کوئی اندازہ ہی نہیں ہے اللہ کی اس کائنات کا۔ تو اللہ کا تم کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ بڑی زبردست یہ سورہ مبارکہ ہے، اور جو آج ہم مسلمانوں کا حال ہے، ہم نہیں نکل رہے۔ پورا فلسطین جو ہے ہمارے سامنے بچوں کے پر ہچے اڑ رہے ہیں، لیکن کہا گئے
57 मुल्क या 54 मुल्क, कहाँ गई उनकी फ़ौजें? किस लिए हैं ये फ़ौजें? अगर मुसलमानों पर जुल्म होगा और अल्लाह अकबर, अल्लाह के नाम लेवा हुआ लोगों पर जुल्म होगा। यहाँ एक हारिस बिन अज़दरी रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद किया गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तैयार हुए, पहले लश्कर एक भेजा 3000 सहाबा पर मुश्तमिल, जिसमें कितने कितने कीमती लोगों की शहादत हुई, अल्लाह के यहाँ चले गए, बड़ी मकबूल थी उनको शहादत, और बड़े कबूल करने वाले थे शहादत को, और बड़े पसंद करने वाले थे। ज़ैद बिन हारसा, जाफ़र दयार, अब्दुल्ला बिन रवाह रज़ी अल्लाह अन्हु, बड़ी अजीम सहाबा की बड़ी अजीम हस्तियाँ हैं ये लोग। अल्लाह अकबर। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अब निकलना पसंद किया। और हम आज कितनी मसलतें देख रहे हैं कि फ़लाँ मुल्क नाराज़ ना हो, फ़लाँ नहीं जा रहा, फ़लाँ नहीं जा रहा, क्यों नहीं मुसलमान इकट्ठे हो रहे? अब तो अरब पर भी हमला हो गया। अल्लाह अकबर। असल बात यह है कि हम दुनिया की ज़िंदगी पर राज़ी हो चुके हैं। असल बात यह है, अल्लाह ने पूछा है ना कि क्या दुनिया की ज़िंदगी पर राज़ी हो गए हो? तो दुनिया की ज़िंदगी तो आखिरत के मुकाबले में बहुत कलील है, बहुत कलील, कुछ भी नहीं। मैंने जैसे कंपैरिजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है तो हमें समझ आ जानी चाहिए कि उंगली पर कितना पानी लगा, पूरी आखिरत की ज़िंदगी समुंदर है जिसका ना कोई किनारा और ना गहराई का इल्म है। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर तुम नहीं निकलोगे तो तुम्हें अजाब देगा, बहुत दर्दनाक अजाब, और तुम्हारी जगह कोई और कौम लेगा और तुम अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह कर लेगा। अल्लाह का तो एक कलमा कुन सब कुछ कर सकता है, लेकिन तुम्हारा इम्तहान है। अल्लाह जी हलकल मोता वाला हयात अली यबलुकुम अय्युकुम आसानु अमला। अल्लाह ने तो हमें पैदा इसलिए किया है इम्तहान के लिए, वरना तो अल्लाह पैदा न करता। अल्लाह ने पैदा किया है कि अल्लाह की जन्नतें बड़ी खूबसूरत हैं, इस जन्नत का मुझसे कौन कलाता है, कौन है जो वो इम्तहान पास करके है जिसकी वजह से वो जन्नत में जा सके अल्लाह की रहमत के साथ। ये सब कुछ जो हम टूटी फूटी कोशिश कर रहे हैं, यकीन जाने अल्लाह सुब्हानो ताला जो है वो अपने खास फजल से यानी पासिंग मार के साथ हमें पास कर दे, लेकिन कुछ कोशिशें ले जाए अल्लाह के वास्ते। मैं और आप, जो कोई भी कुछ कर सकता है उनके लिए आवाज़ उठा सकता है, आवाज़ उठाए। जो मदद भेज सकता है मदद भेजे। दुआएं तो हर शख्स को करनी है। अल्लाह अकबर। और सबसे बड़ी बात है कि अल्लाह के आगे तौबा करें, गिर कराएं, रोएं कि अल्लाह हम जो कर सकते हैं बस उतना ही कर सकते हैं, तू जानता है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह नहीं डालेगा किसी पर बोझ उसकी वुसअत से ज़्यादा। तुम सब कहीं ना कहीं निगहबान हो, निगरान हो, तुम्हारा इख्तियार चलता है और उतना ही पूछा जाएगा जिसका जितना इख्तियार चलता है। ये जो बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हुए ना, चाहे अस्करी हो, चाहे गवर्नमेंट या सेनेट में हो, या अदालतों में बड़े बड़े जज जो बैठे हुए हैं, या कौमी असम्बली में जो जो बड़े बड़े वजीर बैठे हुए हैं, इनकी पूछ ज़्यादा है, क्योंकि इनके पास इख्तियार है, फैसला इन्होंने करना है, आवाम के पीछे खड़ा होना है, आवाम खड़े होने को तैयार है। लेकिन अल्लाह अकबर, क्या करे, एक मुल्क का मसला तो है नहीं, सब के सब एक जैसे हुए हुए हैं, सब के सब अल्लाह से नहीं डर रहे। किससे डर रहे हैं? अमेरिका से डर रहे हैं। अल्लाह का डर नहीं है हमें। अल्लाह अकबर। बहरहाल मुसलमानों को तंबीह की जा रही है कि दीन का मामला तुम्हारे साथ कोई खास नहीं है। पहले भी जिन लोगों ने नहीं मानी, यहूद व नसारा ने नहीं माना, तो उनके साथ क्या होता रहा, यहूद के साथ क्या हुआ। पहला अजाब आया कि नसर जो है, पख्त नसर जिसको कहते हैं, इराक से आया और इतनी तबाही मचाई कि 70,000 लोगों को उसने कत्ल किया, फिर कितने लाखों लोगों को कैदी बनाकर ले गया। फिर टाइटस रूमी जो था, उसने सन 70 ईस्वी में, जो उम्मत मुस्लिमा पहली थी, जो यहूद कहलाते हैं, जो इसी तरह अल्लाह के बागी हुए थे, अल्लाह के अहकामात नहीं मानते थे, जिन्होंने कहा था मूसा अलैहिस्सलाम से कि फसब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना कायदून, कि तू और मूसा तेरा जाकर रब किताल करें, हम तो यहीं बैठे हैं। तो आज देख लें कि जिन जिन के पास जो इख्तियारात हैं, और जो मैं भी हूँ, मुझ पर जो हक बनता है, फ़र्ज़ बनता है, हम सबको देखना है। अल्लाह अकबर। अल्लाह चाहे तो जब से कोई कौम खड़ी कर दे। देखे, अल्लाह तो कोई भी कौम जो है खड़ी कर सकता है। यस सब दिल कौमन गैरकुम से मुराद है कि अल्लाह किसी दूसरी कौम को खड़ा कर सकता है। अल्लाह के लिए कोई मुश्किल थोड़ी है। जो अल्लाह के दीन के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दे, जैसा कि बाद में मुसलमान, ईरान भी मुसलमान हो गया और कैसे कैसे वहाँ से भी लोग निकले। इसी तरह रोम भी बहुत सारा हिस्सा जो रोम का था वो भी मुसलमान हुआ। इसी तरह तुर्क जो थे और तातारी भी, अल्लाह अकबर, इस्लाम में दाखिल हो गए। है अया शोरश तातार के अफसाने से पास मिल गए काबे को सनम हाने से। वही जिन्होंने आकर बनु बासिया के में इतना खून बहाया कि एक, अल्लाह अकबर, पूरी की पूरी किताबें जो हैं, पूरा दजला जो था ना, फरात और दजला,
وہ स्याही से और मुसलमानों के खून से रंगीन हो गया। और ऐसी उस वक्त भी मुसलमानों पर कंपल्सरी छाई हुई थी कि एक ततारी अगर किसी को कहता था मेरे पास तलवार नहीं है, मुसलमान को मिलता है इधर ही खड़ा रहना, मैंने तुम्हें कत्ल करना है, तो वही खड़ा रहता, हालांकि कत्ल होना था। यह जिल्लत आती है जब हम अल्लाह के लिए जहाद छोड़ देंगे। तुम पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब तुम गायों की दुमियाँ पकड़ कर और बैनिया पर राज़ी हो जाओगे, यानी खेल तजारतों पर राज़ी हो जाओगे और अल्लाह की राह में जहाद छोड़ दोगे, तो तुम पर ऐसी जिल्लत छाएगी, ऐसी जिल्लत जो उस वक्त तक नहीं हटेगी। जैसे मैंने मिसाल दी कि ऐसी जिल्लत छाएगी हम पर, जो उस वक्त तक नहीं हटेगी जब तक कि तुम वापस अल्लाह के दीन के जिहाद की तरफ ना हो। तो ये जो ततार थे अल्लाह ने इनको दे दिया। कौन था? सलाहुद्दीन अय्यूबी, अल्लाह अकबर, जो निकला कुर्द था, वही तुर्क से निकला था। ये सब जो मुगल आए, ये सब तुर्क ही उसी की शाहों से निकले थे। और फिर इतनी बड़ी जो ऑटोमन अम्पायर कायम हुई, सल्तनत उस्मानिया जो है, कहाँ देखे, यूरोप पूरा ही उसके तकरीबन तसल्लुत में आ गया था और लोगों ने वो अमन वाला दीन देखा, वो अमन वाला निज़ाम देखा। लेकिन फिर आस्ता आस्ता मुसलमानों में बिगाड़ आते रहे और फिर क्या हुआ और आज हमारी क्या हैसियत है, अल्लाह अकबर, कि जहाँ भी कत्ल होता है सबसे सस्ता खून आज मुसलमानों का है। बच्चों औरतों को नहीं छोड़ा जा रहा, उनके खून बहाए जा रहे हैं। हालांकि जंग की भी कुछ अखलाकियात होते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्पेशल कहते थे कि जाके औरतों को कुछ नहीं कहना, बच्चों को नहीं छेड़ना, खेतियाँ तबाह नहीं करनी, जो लोग लड़ने हैं सिर्फ उनको मारना है, उनसे उनसे कताल करना है। लेकिन आज क्या हो रहा है, क्या कर रहे हैं बनी इसराइल, जो इसराइल जो है जुल्म की इंतहा हो गई, यकीन करें। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम इन्फाक और जहाद ना करोगे और अल्लाह दूसरों को लेगा और तुम्हें अजाब देगा, दर्दनाक अजाब, मुस्लिम अहमद की हदीस है। फिर फरमाया, तुम में से जो भी पीछे हटेंगे तो अल्लाह उनकी जगह दूसरों को ले आएगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करेंगे और अल्लाह उनसे मोहब्बत करेगा। ये सही मुस्लिम की हदीस है। आज के दौर में जहाद की जो 5 सूरतें हैं, नंबर 1, सबसे पहले तो अपने आप को अल्लाह के दीन की तरफ लाना है, मुझे और आपको। कू अनफुसकुम वाहलिकुम नारा, सबसे पहले जो मुझ पर मेरा हक है ना, मुझ पर जो हक है वो मेरी अपनी ज़ात का है। बचाओ अपने आप को। किससे बचाना है? अल्लाह के गज़ब से, अल्लाह के गुस्से से, अल्लाह के अजाब से, अल्लाह की नाराज़गी से, जहन्नम से बचाओ और अपने घर वालों को। फिर इसको फैलाते रहें। फिर जो जो लोग आपके साथ साथ जुड़े हुए हैं उन सब की तरफ जाना है। बल्लिगु अन्नी वलो आयतन, एक आयत भी किसी को आती है तो वो भी पहुँचाना है। और फिर सूरह फुरकान में आता है कि वजाहिदहुम बिही जिहादन कबीरा, इस कुरान के ज़रिए जिहाद करो, बहुत बड़ा जिहाद। लोगों को अल्लाह की तरफ ले आओ, लोगों को अल्लाह का पैगाम सुना दो, उन तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी पहुँचा दो। ये है वो जिहाद, ये है वो कोशिश, ये है वो कोशिश। जिहाद जद्दोजहद से है। पहले जिहाद को समझने, हम समझते हैं कि जिहाद का मतलब है कि सिर्फ क्लाशनकोव पकड़नी है और चला जाना है वहाँ से जंग पर जाकर और मार देना या मर जाना है। जिहाद जो है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली जंग जो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़ी, वो कब लड़ी? वो सन 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर का मार्का हुआ। उससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो 13 साल मक्की दौर के हैं और 2 साल मदनी दौर के, 15 साल के बाद, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है 10 हिजरी को अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास चले गए। यानी आपकी ज़िंदगी जो नबूवत वाली ज़िंदगी है उसके 60% जो है उसमें तो आपने जिहाद किया है लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ लाने के लिए। तो सबसे पहला जो काम शुरू होगा वो तो अपनी ज़ात से होगा, अपने घर वालों से। कोशिश करनी है, तुम पर लाज़म है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम अमर बिल मारूफ करोगे, नहीं अनिल मुनकर करोगे, लोगों को बुराई से रोकोगे। अगर तुम में ताकत है तो हाथ से रोको, अगर इसकी ताकत नहीं है तो ज़ुबान से तो बोलो, और अगर ये भी ताकत नहीं है तो फिर दिल में बुरा जान लो। और ये ईमान का कमज़ोर तरीन दर्जा है, दिल में बुरा जानना। तो बोलो तो सही अल्लाह के वास्ते। चले, मैं कहता हूँ सोशल मीडिया पर भी बोलो तो सही। और सबसे बड़ी बात, अल्लाह के आगे झुके, अल्लाह से हमारा राब्ता कायम होना चाहिए, क्योंकि जो हालात बन रहे हैं वो अब कुर्ब क़यामत के हैं। अभी डेफिनेटली बात है कि जो जुल्म हो रहा है वो ग्रेटर इसराइल बनाने पर तुला हुआ है। देखो, उनको इतना यकीन है, गरकत के दरख्त लगा रहे हैं ढेर सारे, उनको पता है, उनकी किताबों में भी लिखा है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से भी ये बात निकली है कि ये गरकत का दरख्त सिर्फ इनको पनाह देगा। लेकिन फिर दूसरा दरख्त बोलेंगे तो वो ही लगा रहे हैं, लेकिन बचेंगे नहीं। वो जो जुल्म कर रहे हैं ना, इनको भी एक एक को कत्ल होना है, क्योंकि अज़ाब इस्तिसाल जो तमाम कौमों पर आया,
ان پر نہیں ہے اور ان پر آنا لازم ہے، کیونکہ انہوں نے بھی اپنے رسول کو جھٹلایا، موسیٰ علیہ السلام کو جھٹلایا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلایا۔ عیسائی جو ہیں وہ حضرت عیسیٰ کے آنے پر، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو وہ جو ہے سلیب کو توڑیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، تو اس وقت وہ مسلمان ہو جائیں گے۔ بہرحال اب اس بات کو مکمل کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلا کام جو ہے دعوت اور تبلیغ، اور دعوت جو ہے قرآن اور سنت سے دی جائے گی، اپنی باتوں سے نہیں دی جائے گی، اپنی باتوں سے یا اپنی کتابوں سے یا اپنے فضائل کی کچھ باتیں بنا کر نہیں کی جائے گی، صحیح حدیث اور قرآن کو پیش کیا جائے گا۔ لوگ اس کے ساتھ دیکھیں کیسے آتے ہیں، پھر کیسے بدلتے ہیں۔ باطل نظریات کا رد کیا جائے گا، ان کا مقابلہ کیا جائے گا، قرآن سنت کے علم کو خوب پھیلایا جائے گا۔ یہ ہے وہ جہاد، 5 قسم کے جہاد جو ہے میں بول رہا ہوں۔ دعوت و تبلیغ، باطل نظریات کا جو ہے رد کیا جائے گا، ان کا مقابلہ کیا جائے گا، قرآن و سنت کے علم کو پھیلایا جائے گا، اپنی ذات کے علم کو نہیں پھیلایا جائے گا کہ اپنی طرف سے باتیں لوگوں کو بتایا نہیں جائے گا، قرآن و سنت سے لوگوں کو بتائیں۔ پھر لوگوں کو یقین ہوگا کہ یہ حدیث ہے، یہ آیت ہے جو پڑھی گئی ہے میرے سامنے۔ اور پھر صدقہ یعنی کہ انفاق فی سبیل اللہ، اپنے مال بھی خرچ کیے جائیں گے، جانیں بھی لگائی جائیں گے، پوری صلاحیتیں اللہ کے دین کو قائم کرنے میں صرف کرنا، یہ سب دین کے لیے جہاد کی عملی شکلیں ہیں۔ اقبال کے اس شعر پر میں بات کو ختم کرتا ہوں کہ تو بچا بچا کے نہ رکھ سے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ جو شکستہ ہو تو عزیز طرح ہے نکاح آئینہ ساز میں۔ جس نے یہ سب کچھ دیا ہے نا، مجھے جسم بھی دیا ہے، مال بھی دیا ہے، عقل بھی دی ہے، ذہانت بھی دی ہے، سب کچھ دیا ہے، اس کے لیے اس سب کو خرچ کر دے۔ جو اس نے ذات نے دیا یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا نا، اسی کے لیے لگا دیں، یقین کرے پھر مول لگے گا، پھر مول لگے گا کہ کھپایا کس لیے تھا اپنے آپ کو، اللہ کی دین کے لیے۔ کس لیے خرچ کیا تھا؟ اللہ کے دین کے لیے۔ کس لیے خرچ کیا تھا؟ اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے مطابق خرچ کیا تھا۔ پھر دیکھیں اللہ کیسا مول لگائے گا ہمیں، پھر اللہ دلوں میں سکون پیدا کر دے گا، اور انشاءاللہ قیامت سے پہلے وہ دور تو آنا ہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دین پہنچ کر رہے گا ہر کچے اور پکے گھر میں، عزت والوں کو عزت دیتے ہوئے، اور جو نہیں قبول کریں گے ان کو متحد ہو کر رہنا پڑے گا ذلت دیتے ہوئے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، اصل بات یہی ہے کہ ہم اپنا حصہ ڈال لیں۔ ہماری حیثیت جو ہے نا، میں سمجھتا ہوں کہ میں آج جو بھی کر رہا ہوں پتہ نہیں اس کا فائدہ کیا ہے کیا نہیں، لیکن وہ بات جو میرے ذہن میں ہے کہ شکوہ ظلمت سب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی شمع جلاتے جاتے۔ اور وہ حقائق کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو ایک چڑیا اپنی چونچ میں لے کر پانی آئی، تو کسی نے پوچھا تیرے اس پانی سے کون سی آگ بجھے گی؟ اس نے کہا میں جو کر سکتی ہوں وہ تو کروں، تو آپ اور میں جو کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا۔